अस्सलाम वालेकुम। आज हम बड़ा दिलचस्प व्लॉग करने जा रहे हैं। रोज़मर्रा के वाक़यात को हम कवर करते हैं, उनके हवाले से अपना तज्ज़िया आपके सामने पेश करते हैं। लेकिन आज हमने एक मुख्तलिफ़ मौज़ू चुना है। वो मौज़ू ये है कि मुख्तलिफ़ सियासी जमातें जो मुख्तलिफ़ औक़ात में नारे लगाती हैं, जिन नारों की बुनियाद पे जो मकबूल होते हैं और वो फिर इक़्तिदार में आती हैं, और फिर अगर वो उसमें कामयाब इक़्तिदार दूसरी बार इक़्तिदार लेने की ख्वाहिशमंद जमातें फिर दोबारा किस तरह अपना बयानिया तरतीब देती हैं। और ये बयानिया तरतीब देने के लिए एडवर्टाइजिंग एजेंसीज़ जो हैं बड़ी भारी रकूम खर्ची की जाती है, और फिर उनको उनकी खदमात हासिल की जाती हैं। और वो फिर जो लीडर होता है, उस लीडर के अंदर वो खूबियाँ, वो क्वालिटीज़ तराशती हैं, डालती हैं कि जिनकी बुनियाद पर आवाम को ज़्यादा से ज़्यादा मुतवज्जो किया जा सके। सियासत मोहतरम सामईन एक ऐसी चीज़ है कि जो मेरा और आपका एक आम आदमी का तसव्वुर है, और एक तसव्वुर जो है बड़े ड्राइंग रूम्स में और बड़े ऑफिसेज़ में और बड़ी जगह पे जो है वो बंद कमरों का तसव्वुर है। बंद कमरों का तसव्वुर सियासत को बुनियादी तौर पर यही समझा जाता है, इक़्तिदार हासिल करने का एक ज़रिया इसको समझा जाता है, और ताकत हासिल करने का और माल कमाने का ज़रिया समझा जाता है। कुछ लोग अगरचे दावे करते हैं कि वो खिदमत की सियासत के लिए मौजूद होते हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर ये खिदमत की सियासत भी एक इंतखाबी नारा ही है, और ये नारा जो है एडवर्टाइजिंग एजेंसियां जो हैं वो तय करती हैं। बहुत दिलचस्प ये होगी कि मुख्तलिफ़ नारे मुख्तलिफ़ वक़्त में जो हैं वो कौन कौन से लगते रहे, और आज तक हम इस सफ़र को इसको लेके आएंगे कि आज तहरीक इंसाफ का नारा क्या है, और पिछले कुछ अर्सा के दौरान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उनका कौन से नारे रहे हैं, और बाकी जमातों के नारे भी, और अमेरिका का भी एक मिसाल देंगे, और इंडिया में भी एक मिसाल देंगे, ताकि आपको ये समझ लगे। और किसी भी सियासी जमात की अंधी हमायत या लीडर की अंधी हमायत करने की बजाय, या उसकी मुखालफत अंधी करने की बजाय, किसी से नफ़रत करने की बजाय, या गैर किसी ठोस जवाब से किसी से खामखा की अपना उसके साथ बांध लेना, ये दोनों चीज़ें इस सारे व्लॉग का मकसद ये है कि ताकि आप ठोस बुनियादों पर और मारूज़ी अंदाज में किसी शख्सियत का जायज़ा लें, उसके नारों का, उसके प्रोग्राम का जायज़ा लें, और उसकी बुनियाद पर अपना फ़ैसला करें। भुट्टो के ख़िलाफ़ तहरीक चली थी, तो उसमें एक नारा जो है वो बड़ा मकबूल हुआ था। ये एडवर्टाइजिंग एजेंसियां जो होती हैं, या जो बाज़ ये होता है कि एक मुंह से निकला हुआ जुमला जो है, और वो इतना परफेक्ट होता है कि वो अपनी जगह बना लेता है। तो अब मैं आपको सिर्फ वो नारे सुनाऊंगा जो कौन कौन से नारे किस वक्त में रहे हैं। तो भुट्टो के ख़िलाफ़ जो तहरीक चली, तो उसमें एक नारा था, 9 सितारे भाई भाई भुट्टो तेरी शामत आई। तो ये एक पूरे मुल्कों में तो उसमें वो जो है वो गूंजा, और इसने भुट्टो साहब की हुकूमत बिलाखर उसकी रुखसती जो है वो उसको यकीनी बना दिया। ये नारा लोगों के अंदर जोश जो जब जगाते थे, तो उसकी बुनियाद पे जो है वो जो है ना वो लोगों की दूसरे लोगों की जो उनकी हमदर्दी थी वो समेटते थे। इसी तरह से खुद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जो दौर था उसमें भी कुछ नारे लगे, वो बड़े दिलचस्प थे। सबसे मारूफ नारा तो आप जानते हैं कि रोटी कपड़ा और मकान। तो ये एक बड़ा ऐसा था कि जिसमें अट्रैक्शन थी आवाम के लिए, कशिश थी। ये इस नारे ने भुट्टो को इक़्तिदार में लाने में बड़ी ये मदद की। एक और फिर ये था कि नारा भुट्टो जिए भुट्टो, ये उस दौर का बड़ा एक नारा जो था। फिर ये था कि नोट भी देंगे वोट भी देंगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा तुम कितने भुट्टो मारोगे। फिर एक ज़रदारी सब पे बारी, जब ज़रदारी साहब तक आई तो ये नारा जो है ये बड़ा चला। अगरचे इस नारे का कहने वाले कहते हैं कि पीपल्स पार्टी को कोई बहुत फ़ायदा नहीं हुआ, नुकसान ही हुआ, और जिस तरह वो इमेज बिल्डिंग करके चाह रहे थे कौमी सतह पे, बहरहाल पीपल्स पार्टी में ये नारा, उनके कारकुनान में ये नारा मकबूल रहा बड़ा, एक ज़रदारी सब पे भारी। और जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई तो एक और नारा पीपल्स पार्टी की तरफ से लगाया गया, जिस पे जो बड़ा मरूफ हुआ, जिसको लेके बड़ा उस पर, तो वो ये था कि पाकिस्तान खपे। तो ये भी एक नारा जो था वो बड़ा उसमें हुआ। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के जो रूह रवां हैं, उनके दौर में भी मुख्तलिफ, वो 3 बार वज़ीर आज़म रहे, तो मुख्तलिफ औक़ात में जो मुख्तलिफ नारे लगाए गए, उनकी मीडिया कंपनी ने या कंपनियों ने कह लें कि जो उनके लिए नारे तराशे, उनमें यही था, मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा। और ये कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ एक नारा बड़ा लोग जोश से लगाते थे। फिर जाग पंजाबी जाग की तेरी पग नू लग गया दाग, इसकी भी नौबत आई एक वक्त में, ये लगाया गया। फिर एक और हालात ने पलटा खाया, तो फिर एक और बयानिया बनाया गया, मुझे क्यों निकाला। तो ये भी एक है। फिर एक और हुआ था कि कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ हम तुम्हारे साथ हैं। और फिर मोहतरमा मरीम नवाज़ साहिबा ने एक और बयानिया जो है वो, जब उसके बाद ये सारा कुछ हो गया, मियाँ साहब चले गए मुल्क के बाहर, तो एक और नारा जो था, वोट को इज़्ज़त दो।
تو یہ نعرہ بڑا مقبول ہوا مسلم لیگ نون کے حلقوں میں، اور ان کے کارکنان نے بڑے پیمانے پر اس کو دہرایا۔ یہ الگ بات ہے کہ ووٹ کو عزت دو، جن سے عزت دلوانی تھی بعد میں ان سے ڈیل ہوئی اور آج ان کی حکومت ہے۔ یہ ایک بہرحال اپنا ان کے پاس جواز ہوں گے، لیکن یہ ہے کہ ووٹ کو عزت دو، اس نعرے نے بڑا، یہ بیانیہ بڑا مقبول ہوا تھا۔ ایک اور بھی جو کچھ چیزیں ہیں جو یہ نہیں ہوتا کہ لیکن وہ حالات کی پیداوار ہوتی ہیں، اچانک ہی آپ کوئی جملہ کہتے ہیں اور وہ جملہ زبان زد عام ہو جاتا ہے۔ جیسے خواجہ آصف صاحب نے قومی اسمبلی میں تقریر کی تو انہوں نے ایک بہت مشہور ایک جملہ جو ہے وہ یہ کہا کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا پاکستان کے طول و عرض میں گونجا، اور جب بھی کوئی بات ہونی لوگوں نے اپنی کوئی اس چیز کو بیان کرنا تو انہوں نے یہ ایک لفظ استعمال کرتے تھے، یعنی اتنا زبان زد عام ہو گیا بہت زیادہ۔ یہ ویسے انہوں نے تحریک انصاف کے جو لوگ تھے ریزائن دیا تھا، پھر دوبارہ اسمبلی میں آئے تھے، تو اس لحاظ سے انہوں نے کہا کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے۔ تحریک انصاف نے بھی اسی طرح بہت سارے نعرے جو ایک جس میں سے جو نمایاں ہیں چند ایک ان کا میں ذکر کروں گا۔ صاف چلی شفاف چلی، پچھلے الیکشن میں تحریک انصاف کا نعرہ تھا۔ روک سکو تو روک لو تبدیلی آئی رے، یہ بھی تھا لوگوں کو پچھلے الیکشن میں بڑا تحریک انصاف نے جو ہے پچھلے سے پچھلے الیکشن میں بھی جو اس نعرے کو بہت استعمال کیا لوگوں میں جوش پیدا کرنے کے لیے، امنگ پیدا کرنے کے لیے اور لوگوں کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے۔ اور یہ تھا کہ ایک اور بڑا نعرہ بڑے زور سے تحریک انصاف کی طرف سے اس کے میڈیا مینیجرز جو ہیں یا اس کی ایڈورٹائزنگ کمپنیز جو ہیں انہوں نے جو ان کے لیے تراشا وہ یہ تھا کہ تبدیلی آ نہیں رہی، تبدیلی آ گئی ہے۔ عمران خان بھی اس کو دہراتے اور لوگ، پھر ایک اور نعرہ انہوں نے گو نواز گو کا جو ہے تحریک انصاف نے دیا، وہ بھی بڑا مقبول ہوا۔ اور ریجیم چینج سازش جو ہے اب جو اس وقت جو چل رہا ہے وہ ریجیم چینج سازش جو ہے اس کا بیانیہ دیا گیا ہے۔ یہاں پہ یہ ایک اور بھی میں نے جیسا کہے کہ وہ خواجہ آصف صاحب کا تھا کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے، ایک اور بھی اس میں تنظیم سازی کا لفظ جو ہے طلال چودھری کے حوالے سے فیصل آباد والے تو بڑا مشہور ہوا تھا، اگرچہ واقعہ وہ ناپسندیدہ تھا، لیکن یہ ہے کہ اس کے حوالے سے ہر ایک نے ایک دوسرے کو وہ اتنا عوامی جملہ یہ ہو گیا کہ تنظیم سازی دہرایا لوگوں نے بڑا۔ یا یہ جو افضل چند صاحب جو ہیں انہوں نے مختاریہ گل ود گئی ہے تو یہ ایک بڑا ہوا۔ پٹواری یوتھیا ایک دوسرے کو یہ کہنے، پھر لے اڑتی ہیں ان کی تنظیم جو سوشل میڈیا کی ٹیمز ہیں، ایک لفظ ہے کسی پہ چسپاں کر دیتے ہیں پھر اس کو اسی نام سے۔ اب پٹواری اور یوتھیا ایک دوسرے کو، پٹواری مسلم لیگ نون کے کارکنان کو اور یوتھیا جو ہے وہ تحریک انصاف کے کارکنان کو، دونوں کی سوشل میڈیا ٹیمیں جو ہیں وہ اس لفظ کو استعمال کرتی ہیں۔ ملک سے باہر بھی اگر ہم دیکھیں تو مودی کے دور میں جو ہے انہوں نے بھی ان کی 3 اشتہاری کمپنیوں نے ان کی کیمپین چلائی، اور عام طور پہ کہتے یہ ہیں کہ اس میں مذہب کو، اس میں جنس کو، اس میں خوف کو، اس میں امید کو جو ہے وہ اس کو فوکس کرتے ہیں اور اس کی بنیاد پہ لوگوں کے جذبات سے کھیلتے ہیں یا جذبات کو ابھارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک اور بھی ہے کہ شخصیت کا امیج بدلنا ہوتا ہے تو اس امیج کو بدلنے کے لیے ایک ایفرٹ ہوتی ہے، جیسے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید جو ہیں ان کا جب یہ ہوا تھا ان کے بچوں کے ان کا ایک اپنا جو آئی جی آئی یا باقی ان کی مخالف پارٹی تھی، نواز شریف صاحب تھے، تو یہ یا باقی دینی جماعتیں تھیں ان کی مخالفت کرتی تھیں کہ یہ ویسٹرن مغرب زدہ خاتون ہیں۔ تو ایک وقت آیا کہ لوگوں نے، ان کے میڈیا مینیجرز نے ان کو کہا تو ان کے ہاتھ میں ایک تسبیح آئی، وہ تسبیح پکڑی انہوں نے اور سر پہ دوپٹہ آیا ان کے، تو وہ دوپٹہ اوڑھ کے عوامی اجتماعات میں آتی ہیں اور وہاں پہ ان کا، تو وہ اس تاثر کو زائل کرنے کی کوشش کی گئی۔ اگر ہم دیکھیں تو یہی جنگ عمران خان کو بھی لڑنی پڑی ہے، جب اس کو یہودیوں کا ایجنٹ کہا گیا، جب اس کو مغرب زدہ کہا گیا، تو عمران خان کے ہاتھ میں بھی تسبیح آئی ایک موٹے موٹے دانوں والی، جس کو عام طور پہ وہ پڑھتے تو کم ہم نے دیکھا، لیکن اس کو ہاتھ میں اپنے ادھر سے ادھر وہ بدلتے رہتے ہیں اپنی سیما بھی طبیعت کے مطابق جو ہے وہ آیا۔ پھر عمران خان کا ایک جو ان کا جو وہ پلے بوائے کا امیج اس سے ختم ہوا اور ایک سنجیدہ اور متین اور مذہب پسند بندہ، چونکہ یہودی ایجنٹ کہنے والوں نے کہا دینی جماعتوں نے غیر ذمہ دارانہ ریمارکس پاس کیے، تو عمران خان نے وہ تسبیح ان کے ہاتھ میں آئی، پھر ساری عمر انہوں نے مغربی لباس پہنا، لیکن اب جا کے عمران خان نے جب یہ سیاست شروع کی تو ان کے لیے جو طے کیا گیا وہ یہ تھا کہ وہ قومی لباس پہنیں گے، قومی لباس انہوں نے پہنا اور قومی لباس کو ہر جگہ پہ، اور پشاوری چپل کو پسند کیا، تو ہر جگہ پہ وہی پھر ان کی پہچان بنا، ایک نیشنلسٹ، ایک قومی اور محب وطن رہنما کا جو ان کا تاثر تھا وہ اجاگر کیا گیا۔ اسی طرح سے امریکہ میں بھی جو ہے وہ اٹس اکانومی اسٹیوپڈ، یہ جو اس کے اسٹریٹجسٹ تھے اس کے بل کلنٹن کے تھے جارج ڈبلیو بش کے مقابلے میں، تو انہوں نے یہ ایک نعرہ دیا تھا جس کی بنیاد پر جو ہے وہ اس نعرے کی بنیاد پر جو ہے وہ انہوں نے الیکشن بھی جیتا بل کلنٹن نے، اور یہ بڑا نعرہ وہاں پہ مقبول ہوا۔ انڈیا میں بھی ایک خاتون نے ایک یو پی میں غالباً یہ انہوں نے الیکشن لڑا تھا تو بڑا تب یہ ہوا تھا بیٹیوں کو مسکرانے دو، بہن جی کو آنے دو، وہ خاتون انہوں نے الیکشن لڑا تو اس طرح سے۔ ایک اور بھی تھا وکاس کی چابی ڈمپل بابی، جیے جوان جیے کسان،
ये लाल बहादुर शास्त्री के दौर में ये नारा रहा उनका, और गरीबी हटाओ भी रहा, ये एक नारा एक वक्त आया, अब की बारी अटल बिहारी, और अब की बार मोदी सरकार, और फिर एक बार मोदी सरकार। सो ये एक मुख्तलिफ नारे हैं। इन सारी चीज़ों को दोहराने का और यहाँ बताने का मकसद ये है कि जो सियासतदान हैं वो अपने तरीके से सियासत करते हैं। बंद कमरों की सियासत, बंद कमरों की गुफ्तगू, बंद कमरों के जो एक हैं वो एक बिल्कुल डिफरेंट एक केस सिनेरियो होता है, और जब वो आवाम में आते हैं तो बिल्कुल एक मुख्तलिफ चीज़ होती है। सो हमारा बुनियादी तौर पर जो हमारा एक होना चाहिए, जो हमारी लगन जो होनी चाहिए, और हमारी जुड़त जो होनी चाहिए, वो अपने मुल्क के साथ होनी चाहिए और आवाम के मफाद के साथ होनी चाहिए। ज़हन को, दिमाग को खोल के हमें किसी रहनुमा के अमाल का जायज़ा लेना चाहिए कि जो वो बात कर रहा है, ये इश्तिहारी कंपनियां उसको देवता बना के इसी तरह पेश करती हैं, लेकिन हमने ये देखना होता है कि जिस रहनुमा के हम पीछे लगे हैं, वो भले कोई भी है, वो मियाँ नवाज शरीफ किसी को अच्छे लगते हैं, या मौलाना फजलुर रहमान लगते हैं, या कोई इमरान खान साहब पे फिदा है, तो इन सब का हर एक की जिम्मेदारी है कि वो पहले ये देखे कि लीडर जो कह रहा है उसके बारे में वो अमल कितना करता है।